बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ दिन पहले ही आपको मियाँ वाली से मैंने वो वाक़या बताया था जहाँ पर 7 दिन की बच्ची को किस तरह से उसके ज़ालिम बाप ने गोलियों से उसको मार डाला और उसकी माँ के सामने उसके साथ क्या सलूक किया, जिसके बाद वो शख्स जब पकड़ा गया तो उसने कितना शर्मनाक बयान जो है वो पुलिस के सामने दिया। वो तमाम डिटेल्स मेरी गुज़श्ता वीडियो में मौजूद है। जिस वक्त ये वाक़या हम रिपोर्ट कर रहे थे उसी के 2 दिन के बाद एक और वाक़या रावलपिंडी से रिपोर्ट होता है, जिसके बारे में मैंने आपको अपनी गुज़श्ता वीडियो में डिटेल्स दी थी। आपको बताया था मियाँ वाली वाले वाक़े के साथ ही रिपोर्ट किया था। अब इस वाक़े की मुकम्मल डिटेल्स मेरे पास आई हैं, क्योंकि बहुत से केसेस होते हैं जो कि अभी बिल्कुल इनिशियल्स में होते हैं, उनके बारे में इतनी मालूमात नहीं होती। अब इस औरत का भी अपना बयान सामने आया। ये एक औरत है, एक ज़ालिम माँ है, एक बेवकूफ़ औरत है, जिसने अपने मियाँ के साथ नाराज़गी में एक इंतहाई कदम उठाया। अपनी 2 मासूम बच्चियों को उसने फंदा लगा दिया। अपने साथ वो क्या करने जा रही थी, आखिर में इन मियाँ बीवी के दरमियान हुआ क्या था ऐसा कि इस औरत ने ये इंतहाई कदम उठाया। वो शौहर, वो शख्स, वो किस कदर बदकिस्मत इंसान है जो अपनी बीवी को राज़ी न रख सका। वैसे तो ये कहना शायद नहीं चाहिए, ये एक औरत जिसने जो ये कदम उठाया वो किसी सूरत ही वो दुरुस्त नहीं है, चाहे जो भी वजह होती, उसको ना इस्लाम ने, ना दीन ने, ना रवायात ने, ना किसी भी इखलाकियात ने ये इजाज़त दी थी कि वो इस तरह का कदम उठाती। अब बेसिकली इस बारे में डिटेल सामने आई है, वो वजह जिसको सुनकर आप कांप उठेंगे, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि क्यों इस औरत ने ये कदम जो है इंतहाई उठाया और हुआ क्या था उस दिन। ये इस औरत ने अपनी 2 बेटियों को पंखे के साथ फंदा लगाकर कत्ल किया। ख़ुद को भी इसने फंदा लगाया, लेकिन रस्सी उसका बोझ ना उठा सकी, वो खुद नीचे गिर गई और उसके बाद उसका भाई कमरे में दाखिल हुआ और उसने उसको इस कदम उठाने से रोक लिया। बेसिकली एक बेटी है, इसकी उम्र 4.5 साल है, दूसरी की उम्र 5.5 साल है। छोटी छोटी 2 मासूम सी बच्चियाँ हैं। एक का नाम फ़राह और दूसरी का नाम हुरुन्निसा है। कत्ल की वजह जो है वो ये बताई जाती है कि खावंद के साथ इस औरत की बेसिकली मोहब्बत की शादी थी। शादी इन दोनों की होती है 2015 में। ये दोनों इकट्ठे रह रहे थे, कोई मसला इनके दरमियान आज सच नहीं था। खातून ने जब बच्चियों को मारा तो उसने अपने खावंद को पेशावर में वीडियो कॉल की बाकायदा, और उसने उसको दिखाया कि मैं बच्चियों को फंदा लगाने जा रही हूँ। बच्चियों की लाशें दिखाई। फिर उस खातून ने खुदकुशी की कोशिश की, लेकिन ऐन उसी मौके पर उसका भाई आ गया और उस खातून को उसने बचा लिया। खातून इस वक्त पुलिस कस्टडी में है। उससे जो तफ्तीश की गई है उसमें उसने जो कुछ बताया वो भी आपके गोश गुजार करती हूँ। नाम इसका अंदलीब, ज़ौजा मोहम्मद नुमान है, तालीम इसकी मैट्रिक है, उम्र इसकी 34 साल है। 23 तारीख को इसका खावन जो है पेशावर चला गया। वो कहती है कि वो खुद वापस आ गई। कहती है कि मैं वापस आ गई, मेरे भाई की शादी थी, मैंने शॉपिंग की, मेरे साथ ससुर भी रहते थे। दरअसल इसके भाई की शादी में इसका शौहर किसी नाराज़गी की वजह से शरीक नहीं हो रहा था। दोनों के दरमियान क्या मामलात थे ये बताती है। खावंद मुझसे किसी बात पर नाराज़ था और पेशावर में था। खावंद मुसलसल कॉल्स मैं कर रही थी, लेकिन वो मेरी कॉल्स उठा नहीं रहा था और वो मेरी कॉल्स का जवाब भी नहीं दे रहा था। मैं उन्हें बार बार कह रही थी कि वापस आ जाए, मेरे भाई की शादी है। ज़ाहिर सी बात, आपको पता है जब शादियाँ होती हैं ख़ानदानों में सब लोग मिलते हैं। अगर किसी औरत का शौहर साथ ना हो तो लोग बातें भी करते हैं कि क्यों नहीं आया, क्या वजह हुई होगी, क्या नाराज़गी है इनके दरमियान। बहुत सी बातें सुननी पड़ती हैं, बहुत सी बातों का जवाब देना पड़ता है। ऐसे में ये औरत जो है ये कशमकश का भी शिकार थी, घर वालों की तरफ से ताने, एक प्रेशर, और उसके बाद शौहर ने बिल्कुल इसे इग्नोर कर दिया। अब क्या हुआ कि वो कहती है कि बच्चियां जो हैं वो भी वालिद के साथ बहुत ज़्यादा अटैच थी, वालिद के बगैर वो रहती ही नहीं थी। वो कहती है कि बच्चियां मुझे बहुत तंग कर रही थी और बार बार कह रही थी कि बाबा को बुलाओ। मैंने बच्चियों को बहलाने के लिए 1000 रुपये की चीज़ भी दिलवाई ताकि ये बहल जाएँ और ये ज़्यादा तंग ना करे, लेकिन ये चुप नहीं हो रही थी और ना ही खावंद आ रहे थे और ना ही बच्चियाँ जो है वो चीज़ खा रही थी। वो कहती है बाबा कॉल्स के बाद जब खावंद ने कॉल उठा ही ली तो मैंने उन्हें कहा कि आखिरी बार कहती हूँ वापस आ जाओ। तो खावंद ने कहा कि नहीं आऊँगा। फिर उसने कहा कि मुझे बच्चे बहुत तंग कर रहे हैं, इनका क्या करना है, ये तुम्हारे बगैर नहीं रहते। इस पर इस खावंद ने गुस्से में कहा, बदनसीब शख्स है ये, गुस्से में भी कभी ऐसी बात ना मुँह से निकालें। ये शख्स कहते हैं इन्हें फिर फांसी लगा दो। फिर वो कहती है मैंने औजार बंद लिया, यानी कि नाड़ा जो होता है वो लिया और पंखे के साथ बांधा। पहले मैंने दोनों बच्चियों की फांसी लगाने की कोशिश की और फांसी लगाने के बाद मैंने अपने खावंद को वीडियो कॉल की और बच्चियों की लाशें उसे दिखाई और कहा कि ये देखो तुम्हारे कहने के मुताबिक मैंने इनको फांसी लगा दी, अब ये मर गई हैं और अब मैं अपने आप को भी फांसी लगाने लगी हूँ। फिर खातून ने अपने आप को भी फांसी लगाई। तस्वीर में खातून के गले पर भी निशान मौजूद है, वो तस्वीर मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाई भी थी। खातून के भाई जब घर पहुँचे तो खातून फांसी लगा रही थी या शायद लगा चुकी थी, लेकिन उसका जो अज़ारबंद था वो उसका बोझ सहार ना सका और वो गिर गई नीचे। इसके भाई ने इसको बचाया, पुलिस को बुलाया, खातून मौके से गिरफ्तार हो गई। पुलिस ने मौके से आला कत्ल यानी कि औजारबंद भी बरामद कर लिया। बच्चियों की लाशें भी तहवील मिली
اور خاتون نے موقع پر ہی اعتراف بھی کر لیا کہ میں نے ہی ان کو قتل کیا ہے، لیکن دراصل اس عورت نے اس بچیوں کو اپنی کیوں مارا؟ اس کو لگا کہ وہ اپنے شوہر سے انتقام لے گی، وہ سب سے پیاری چیز ان سے چھین لے گی، کیونکہ وہ اپنی بچیوں سے بہت پیار کرتا تھا، بچی اپنے باپ سے بہت اٹیچ تھی، اور بچیاں جب اپنے باپ سے اٹیچ ہوتی ہیں تو اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ باپ بھی یقیناً ان سے پیار کرتا ہے۔ اس ظالم عورت نے، اس بیوقوف جاہل عورت نے ایک اپنی چھوٹی سی جھوٹی انا اور تسکین کے لیے، اگر شوہر نہیں آ رہا تھا تو کیا ہوا، نہیں آ رہا تھا نہ آتا، لیکن اس نے اس بات کا بدلہ اپنے شوہر سے کس طرح سے لیا، اس طرح سے لیا۔ اب 2 واقعات میں آپ کو اور بتانے جا رہی ہوں، کیونکہ میں کوئی ایک لیٹسٹ ہیپننگ ہوتی ہے، کوئی کرائم سٹوری بھی ہوتی ہے، میں اس کو آپ کو اپڈیٹ کرتی ہوں، اور اس کے بعد اس کے اوپر جو مزید ڈیٹیلز آتی ہیں، جس طرح اس سٹوری کی ڈیٹیلز آئی میں آپ تک پہنچاتی ہوں۔ اور اس وقت 2 سٹوریز میرے پاس آئی ہوئی ہیں اور بڑی تکلیف دہ کہانیاں یہ دونوں ہی، اور ان کے بارے میں آپ کو اور بھی ڈیٹیلز جیسے اکٹھی ہوں گی وہ آپ کو بتاؤں گی۔ پہلی جو سٹوری ہے 22 دن کی بچی ہے، اور 22 دن کی بچی کی گھر کے اندر سے گلا کٹی ہوئی لاش برآمد ہوئی ہے، اور یہ واقعہ جو ہے یہ کراچی لیاقت آباد میں پیش آیا ہے۔ اور یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ ایک قتل کی واردات، جہاں 22 دن کی بچی، وہاں 7 دن کی بچی تھی، یہاں 22 دن کی بچی ہے، اس کا نام ہے زمل فاطمہ، اس کی گلا کٹی ہوئی لاش برآمد ہوئی ہے۔ اب جو بڑے چینلز رپورٹ اس وقت کر رہے ہیں اس کی ڈیٹیلز کچھ اس طرح سے ہیں کہ گھر پر بچی کی والدہ موجود تھی، بچی کی ماں نے یہ بیان دیا ہے کہ نامعلوم ملزم چھت کے راستے گھر میں آیا، اس نے مجھے دھکا دیا، میرا سر فریج سے ٹکرایا، جس کے بعد میں بے ہوش ہو گئی۔ اس کے بعد جب مجھے ہوش آیا تو بیٹی کی گلا کٹی ہوئی لاش تھی۔ پولیس واقعے کو اس وقت پراسرار قرار دے رہی ہے، اور یہ مکان نمبر 268 ہے جہاں قتل کی واردات ہوئی ہے، اور یہ لیاقت آباد کا علاقہ نمبر 7 ہے، اور مکان نمبر 268، ہاں جی۔ اور 22 دن کی نومولود یہ بچی ہے جس کی گلا کٹی ہوئی لاش ملی ہے۔ علاقہ مکین جو ہے بڑی تعداد میں جمع ہوئے، بچی اس کی والدہ کو عباسی شہید اسپتال لے جایا گیا، اور اس کے بعد یہ بچی کی جو والدہ ہے 18 سالہ حمیمہ کی جانب سے دی گئے بیان اور جائے سے جو ملنے والے شواہد ہیں ان کی روشنی میں قتل کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ حمیمہ جو ہے اس کی عمر 18 سال ہے، جو ماں ہے، ایک کم عمر لڑکی ہے، اور جمعرات کی شام کو یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ البتہ اس بارے میں ابھی پولیس کو کچھ شکوک و شبہات ہیں کہ کس طرح سے گھر سے کوئی چوری بھی نہیں ہوئی اور کوئی اور واقعہ بھی نہیں ہوا، اور اتنی سی بچی کو تو کسی مجرم نے کیوں کچھ کہنا تھا، اس کی وجہ کوئی دشمنی لگتی ہے، کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر آپ کرائم سین کو دیکھیں تو وہاں پر کوئی چوری چکاری نہیں ہوئی، اس کے علاوہ کسی کو نقصان نہیں پہنچایا گیا، اور بچی کا گلا کاٹنے کی وجہ کچھ ایسے نظر آتی ہے کہ کوئی شدید غم و غصہ ہے، یا کوئی شدید رنج ہے، یا کوئی شدید دشمنی ہے، جس میں بچی سے جان چھڑائی گئی ہے، بچی کو ختم کیا گیا ہے۔ اس میں بہت سی چیزیں سامنے آ سکتی ہیں آنے والے وقت میں۔ اس سٹوری کی جو بھی ڈیٹیلز مجھے ملیں گی لیاقت آباد کراچی میں پیش آنے والے اس واقعے کی، تو میں آپ کو ضرور اپڈیٹ کروں گی۔ ہر انسان کی جان قیمتی ہے، اور انسان کی جان کی قدر جو ہے کیجیے۔ قتل جو ہے ایک انسان کا قتل جو ہے وہ تمام انسانیت کا قتل ہے، اور مائیں خاص طور پہ جب اس طرح کا کچھ کرتی ہے تو مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ ماں کا دل تو خدا نے ایسا بنایا ہے کہ وہ خدائے رحمان جو ہے وہ آپ کو بتاتا ہے کہ میں کیا ہوں، جو کہتا ہے میں 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرتا ہوں۔ ایک ماں ہمیں دے کر بتاتا ہے کہ ایک ماں جب اتنا پیار کرتی ہے، اتنا عفو درگزر سے کام لیتی ہے، تو میرا رب جو ہے وہ کتنا رحمان و رحیم ہوگا۔ لیکن ایک ماں جب اس طرح کا عمل کرتی ہے تو پھر انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ البتہ اس واقعے میں ابھی تک یہ نہیں پتا کہ یہ کس نے کیا ہے یہ واقعہ، لیکن پراسرار ہے، پولیس کا کہنا ہے، اور اس کی تہ تک انشاءاللہ پہنچیں گے ضرور، اور ضرور کیفر کردار تک ملزم کو پہنچایا جائے گا۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔